बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सहाफ़ी पेंसिल के साथ मैं हूं जुल्करनैन शेख। नए इंतखाबात की कहानी शुरू हो गई है और ये नए इंतखाबात कब होंगे, इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग, यानी कि जो मुज़ाकराती कमेटी में शामिल नहीं है वो, और स्टैब्लिशमेंट के वो लोग जो वाकई फैसला साज है, उनके दरमियान बातचीत चल रही है और ये कहानी अब बाहर आना शुरू हो गई है। और यही वजह है कि हुकूमत को इस मुज़ाकराती अमल में जो है वो अपनी पड़ गई है। और अब ये किस साइड पर जा रही है ये बहुत अहम है। देखें, जो मौजूदा मुज़ाकराती अमल शुरू हुआ था उसको दिखाने के लिए तो यही लग रहा था कि शायद जो अमेरिका के अंदर तब्दील होने वाली नई एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी बिना पर कोई प्रेशर है। लेकिन अब ये बात सामने आई है कि एस्टैब्लिशमेंट मौजूदा हुकूमत से, शहबाज शरीफ साहब से या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से, या जो भी उन्होंने इस वक्त हुकूमत में के अंदर जमातें रखी हुई हैं, उनसे ज़्यादा कोई मुतमईन नहीं है और ना ही उनको उम्मीद है कि ये फ्यूचर के अंदर उनके मसाइल या पॉपुलैरिटी गेन कर सकेंगे। और अगर इमरान खान की बात करें तो इमरान खान या पीटीआई जो है उनको बिल्कुल दीवार से लगाने के बावजूद आप 8 फरवरी के इंतखाबात का नतीजा देख लें। और अब ये चीज़ एस्टैब्लिशमेंट के हलकों की तरफ से आ रही है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कोई बातचीत ओरिजिनली हो रही है तो वो बुशरा बीबी कर रही है या वो लोग कर रहे हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से उस कमेटी का हिस्सा नहीं है जो मुज़ाकरात कर रही है। अब इस साइंस को समझने की कोशिश कीजिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान अब मुज़ाकराती सेंस में जो भी बैकडोर चैनल चल रहे हैं वो ये इस बात पर जो है वो बातचीत हो रही है कि कितने अरसे बाद दोबारा पाकिस्तान में इंतखाबात हो जाए तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मंजूर होगा और वो फिर उसी लाइनो लेंथ से चलेगी जो लाइनो लेंथ जो है वो एस्टैब्लिशमेंट से आ रही होगी। और इस पर दो किस्म की आरा सामने आ रही हैं। एक तो ये आरा आ रही है कि तहरीक इंसाफ की तरफ से आइंदा इंतखाबात अगर 1 साल के बाद हो जाएं तो वो इस पर एग्री कर रहे हैं और साथ साथ वो ये चाह रहे हैं कि इन इंतखाबात से पहले जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसले हैं, जिन इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर 8 फरवरी के इंतखाबात को लेकर 180 दिनों में फैसले होने थे और नहीं हुए, 1 साल के करीब हो गया, तो वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसले आ जाएं ताकि एक बेस बन जाए, एक माहौल बन जाए कि क्यों नए इंतखाबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही थी और इसका एक जवाब एस्टैब्लिशमेंट के पास भी होगा। और इस पर बहुत खामोशी इख्तियार करना पड़ेगी मौजूदा हुक्मरानों को। और आपको मैं याद दिलाता चलूं कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल के इन फैसलों में अभी तक 25% फैसले आए हैं और बड़े बड़े केसेस जिसमें मुस्लिम लीग नवाज के सुप्रीम लीडर मियां नवाज शरीफ साहब का हल्के का भी केस है, वो अभी आना बाकी है। और अगर कोई एक आधा फैसला इस तरह का आ गया जिसके अंदर मुस्लिम लीग नवाज के सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को अगर उनकी सीट को भी धांधली या इलेक्शन या इंतखाबात में मामला खराब होने की बात साबित हो जाती है इलेक्शन ट्रिब्यूनल में, तो फिर सियासी तौर पर हुक्मरान इत्तेहाद को बहुत बड़ा नुकसान होगा। ये तो एक इस तरफ की कहानी। दूसरी तरफ जुडिशियल कमीशन के हवाले से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैकडोर डिप्लोमेसी या चैनल आप कह लें जो राब्ते में एस्टैब्लिशमेंट के साथ, वहां पर कोई नई डेवलपमेंट हुई है। डेवलपमेंट ये हुई है कि 9 मई के हवाले से ये बात हो रही है कि अगर उसका जुडिशियल कमीशन तश्कील दिया जाए तो उसके TOR बहुत सख्त रख लिए जाए और उस 9 मई वाले जुडिशियल कमीशन में निकले कुछ ना और उसके लिए जो फेवर मिल सके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो साइड लाइन से मिले। यानी कि जिस तरह आजकल आपको पता है कि कॉन्स्टिट्यूशनल अदालत के अंदर बेंच के अंदर मिलिट्री कोर्ट्स की तश्कील के हवाले से फैसला है और अगर कोई मुमकिन फैसला ऐसा आ जाए जिसमें मिलिट्री कोर्ट्स के आम सिविलियन को सजाएं देने की बात पर मामलात जो है वो थोड़ा कहे ना जिसको इस तरह के हो जाएं जिसमें वो कहें कि नहीं आप नहीं दे सकते, तो फिर तो सारी सजाएं मुअत्तल हो जाएंगी और सारे केसेस जो है वो सिविलियन कोर्ट्स में आ जाएंगे। सो ऑलरेडी आपको पता है कि 19 अफराद को जो मिलिट्री कोर्ट से सजा याफ्ता है उनको माफ़ी मिल चुकी है और 63 के अफराद के जो है वो जिनको सजाएं मिली हैं उनके मामला जो है वो अपील की तरफ चले गए। सो ये कहा जा रहा है कि 9 मई के हवाले से अगर कोई जुडिशियल कमीशन हो तो उसके TOR इतने सख्त हों कि उसमें कुछ ज़्यादा साइंस निकल ना सके और अगर लोगों को माफ़ी मिले तो वो पैरेलल अदालती सिस्टम या इस जुडिशियल निज़ाम से मिले। जबकि 26 नवंबर के हवाले से कहा जा रहा है कि एक जुडिशियल कमीशन तश्कील दिया जा सकता है और इस 26 नवंबर वाले जुडिशियल कमीशन के तश्कील दिए जाने से भी सियासी नुकसान मौजूदा हुक्मरानों को होगा। अब दूसरी तरफ चलते हैं। दूसरी तरफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाह रही है वो ये चाह रही है कि क्या आइंदा इंतखाबात
کس لیول کے فری ہوں گے، کیونکہ 8 فروری والے انتخابات میں تو بالکل پاکستان تحریک انصاف کو سائڈ لائن کیا گیا تھا، جو ان کے قائد ہیں عمران خان صاحب، ان کو بالکل سائڈ لائن کر دیا گیا، پارٹی اینڈ ٹائم پہ بالکل جو ہے وہ کہیں نا اس پر پابندی لگ گئی، اور پاکستان تحریک انصاف نے بڑے ہی مشکل حالات میں الیکشن لڑا، لیکن پھر بھی آپ اور میں جانتے ہیں کہ ان کی پاپولیرٹی کیا تھی اور انہوں نے کتنی سیٹیں نکالنی ہیں، ابھی فارم 45-47 کی کہانی اس کے علاوہ ہے۔ تحریک انصاف کی طرف سے جو ریلیکٹنس ہے، جو تحفظات ہیں، وہ کس کو لے کر ہیں؟ چیف الیکشن کمشنر کو لے کر ہیں۔ راجہ سکندر سلطان کے حوالے سے یہ جو ہے وہ تحفظات ہیں، اور سکندر سلطان راجہ چیف الیکشن کمشنر ہے پاکستان کے، یہ 2020 میں آئے تھے اور 2025 تک ان کا ٹینور ہے، اور اب ان کو ایکسٹینشن مل رہی ہے کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت وہ ان کی اب مدت ملازمت بڑھے گی۔ اب یہاں پر آ کر جو ہے پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بات چیت ہو رہی ہے، اور ٹرسٹ بلڈنگ میئرز بنائے جا رہے ہیں کہ آخر کیا اس موجودہ چیف الیکشن کمشنر کے انڈر آنے والے آئندہ انتخابات کو پاکستان تحریک انصاف لڑ سکے گی، کیونکہ ان کے وہ ڈنگے ہوئے ہیں، وہ پچھلے ڈنگے ہوئے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ چاہے گی کہ یہی رہیں کیونکہ یہ بڑے اعتباری بندے ہیں ان کے۔ سو یہ بھی بہت اہم ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر انتخابات 2 سال ڈیلے ہو جائیں، جس پر پاکستان تحریک انصاف نہیں مان رہی، اور 2 سال کا عرصہ ان کو لگتا ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوگی اور وہ اتنا عرصہ نہیں گزاریں گے۔ سو یہ جو مذاکراتی عمل میں آپ کو ڈیڈ لاک نظر آیا، اس مذاکراتی عمل میں ڈیڈ لاک کی اصل وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف انفیکٹ کسی اور سے مذاکرات آلریڈی کر رہی ہے، اور یہ حکمرانوں کو صرف ایک خوش کرنے کا طریقہ تھا، اور اب ان کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی ہے۔ اور اب دیکھیں نا تو خان صاحب سے ملاقات ہو رہی ہے، لیکن ملاقات کے بغیر ہی ان کی طرف سے یہ بھی کہا جا رہا ہے چلیں ان کو ریٹرن لکھ کے دے دیں، جس کے اوپر بہت سے لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ شاید عمران خان صاحب اس مذاکراتی ٹیم کے سامنے یا پاکستان تحریک انصاف لکھ کر اپنی شرائط نہیں دے گی، کیونکہ کل یہی حکومت یا حکومت کے لوگ جو ہے وہ لکھی ہوئی شرائط کو عام پبلسائز کریں گے اور کہیں گے کہ دیکھیں جی یہ تو لکھ کے ہم سے رہائی مانگ رہے تھے۔ ایک بات تو حقیقت ہے کہ عمران خان کے بارے میں بہت سی ایسی رائے جو قائم کی گئی تھی وہ ساری غلط ثابت ہوئی۔ مطلب لوگ کہتے تھے کہ وہ جو ہے وہ جیل نہیں کاٹ سکیں گے، انہوں نے جیل کاٹ رہے ہیں۔ آپ ان کو یہ بھی دیکھیں کہ وہ ان سیاسی پاکستان میں جیلیں بہت سے سیاسی لوگوں نے کاٹی ہے، لیکن وہ ہر مہینے کس طرح کتنا جیل میں رہے اور کتنا وہ میڈیکل بنیادوں پر باہر آ کر رہے، یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ عمران خان ایک دن کے لیے بھی میڈیکل بنیادوں پر جیل سے باہر نہیں آئے، انہوں نے کوئی ایک دن کہتے ہیں نا وہ سافٹ کارنر نہیں لیا، سو جیل انہوں نے کاٹ لی۔ پاپولیرٹی سینس میں دیکھیں تو ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ عمران خان کی پاپولیرٹی بڑھتی جا رہی ہے، اور اگر آئندہ انتخابات جتنے بھی آپ ڈیلے کریں گے تو نئے ووٹر کی میجورٹی جو ہے بہت میکسیمم میجورٹی جو وہ عمران خان کے ساتھ ہوگی۔ سو اب نئے انتخابات کی تاریخ کے بارے میں طے ہو رہا ہے، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جتنے سکون سے کھیل رہی ہے، تو یہ جو بلفنگ سٹائل کھیلا ہے وہ خواجہ آصف والی بات لگ رہی ہے کہ سائڈ نل ہاتھ نہ ہو جائے، ہاتھ ہو گیا۔ حکومت جو ہے وہ ان مذاکرات کے حوالے سے لگی ہوئی تھی کہ شاید ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ ان سے بات چیت کریں گے، وہ ان کو انگیج کریں گے، ڈیلے ٹیکٹکس یوز کریں گے، پر ایسا ہوا نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف انفیکٹ کچھ اور لوگوں سے مذاکرات کر رہی ہے جو اصل مذاکرات کے حوالے سے اختیارات بھی رکھتے ہیں، اور ان سے مذاکرات اب یہ ہو رہے ہیں کہ الیکشن ٹریبیونلز کے ذریعے جو کیسز ہیں، جو خاص کر وہ کیسز جو مسلم لیگ نواز کے قائد سمیت نمایاں جو نون لیگ کی قیادت ہے ان کے خلاف ہے، ان کے فیصلے ہیں، اور ساتھ ہی ایک الیکشن کا ماحول بنے۔ اب یہ نہیں طے ہو رہا، اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ یہ انتخابات 2 سال بعد ہوں، لیکن تحریک انصاف میکسیمم 1 سال تک راضی ہو رہی ہے، اور اب نئے انتخابات کی کہانی جو ہے وہ شروع ہو رہی ہے۔ اور نئے انتخابات میں اگر کسی کے پیر کانپ رہے ہوں گے تو وہ موجودہ حکمرانوں کے، اور وہ ڈر رہے ہوں گے کہ ان نئے انتخابات اگر کسی بھی وقت ہو گئے، اور ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ نئے انتخابات میں ان کو اپنی پوزیشن کے حوالے سے پتہ ہے کہ وہ کتنے پانی میں ہیں۔ شکریہ۔